अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जुबैर, शुक्रिया और परवरिश का मुसन्निफ, पेरेंटिंग कोच और कॉर्पोरेट ट्रेनर। नाज़रीन, आज मैं आपसे एक ऐसे मौजू पे बात करने जा रहा हूं, एक ऐसी खूबी की बात करने जा रहा हूं। अगर आपने अपने अंदर पैदा कर ली, यकीन करें आप एक मिसाली घराने की बुनियाद रखेंगे। अगर आप अपने घर वालों की वजह से परेशान हैं, बच्चों की वजह से परेशान हैं, इर्द गिर्द के लोगों की वजह से परेशान हैं, शरीक हयात की वजह से परेशान हैं, यकीन करें आज की वीडियो आपकी जिंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली का सबब बन सकती है। मैं आपसे एक इंटरनेशनल फिगर की भी बात करूंगा, एक इंटरनेशनल पर्सनैलिटी की बात करूंगा, बहुत बड़ी शख्सियत की। उसके अलावा मैं अपने इलाके के यानी पाकिस्तान के एक इलाके की मिसाल भी बयान करूंगा। वो मिसाल आपको जगह जगह पे नजर आएगी। इन दो मिसालों की रोशनी में आप अपनी जिंदगी का जब तज्जिया करेंगे तो आप इस बात को बहुत अच्छी तरह समझ जाएंगे कि वो कौन सी खूबी है जो आपके घराने को मिसाली घराना बना देगी। नहीं, सबसे पहले मैं आपको एक मिसाल दूंगा स्टीफन आर कवी की। स्टीफन आर कवी एक बहुत मशहूर राइटर और पब्लिक स्पीकर था। उसने ये जानने की कोशिश की कि लोग कामयाब क्यों होते हैं। ये जानने के लिए उसने 200 साल के कामयाब लोगों की जिंदगी का तज्जिया किया, उनका मुताला किया और बताया कि ये 7 खूबियां जिस शख्स के अंदर होंगी वो लाजमी कामयाब होगा। नाज़रीन, उसकी किताब इस कदर मशहूर हुई कि पिछली सदी में कहा जाता है कि डेल कार्नेगी के बाद पर्सनल डेवलपमेंट पे सबसे ज्यादा इसकी किताबें पढ़ी गई। टाइम मैगजीन ने पुरअसर शख्सियात की एक लिस्ट मुरतब की। 25 लोगों के अंदर इस शख्स का यानी स्टीफन आर कवी का भी नाम था, जिसने किताब 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल लिखी। किताब ही नहीं, उसके बाद उसने अपनी औलाद की ऐसी तरबियत की कि आज वो मिसाली औलाद के तौर पे पूरी दुनिया में जाने जाते हैं। उसने जो बातें की वो 50 से ज्यादा जबानों में ट्रांसलेट हो चुकी हैं। उसने जो बातें कही उन बातों की रोशनी में पूरी दुनिया में स्कूल्स कायम किए जा चुके हैं, उसकी फिलॉसफी की रोशनी में कि इन 7 आदतों को जिंदगी में शामिल कर लिया तो हम कामयाब हो जाएंगे। इतना कामयाब शख्स, फिर उसने बताया कि बच्चे कैसे कामयाब होंगे इन्हीं आदतों की रोशनी में। 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव टीन्स लिखी उसके बेटे ने, शॉन कवी ने। फिर एक और किताब बच्चों के बारे में लिखी गई कि वो कैसे पुरअसर शख्सियत बना रख सकते हैं। फिर उसने खानदान के बारे में बताया कि खानदान में 7 आदतें कौन सी होंगी जिसकी वजह से खानदान बड़ा खानदान बन सकता है। नाज़रीन, स्टीफन आर कवि कहता है कि हमारा खानदान अगर एक बड़ा खानदान समझा जाता है तो उसकी वजह क्या है। मेरे बेटे से पूछते हैं कि वो क्या कहता है। शॉन कवि कहता है कि हमारा घराना एक आम सा घराना था। अगरचे हमारे वालिद एक मशहूर शख्सियत हो गए थे, लेकिन हमारा घराना एक आम सा घराना था। हमारे घराने में होता यह था कि वालिद साहब कहते थे कि सबको सुबह 5 बजे उठना है, और कोई नहीं उठता था सुबह 5 बजे। वालिद साहब शदीद गुस्से में होते थे, उनके कान लाल हो जाया करते थे, चेहरा सुर्ख हो जाया करता था, चीख पुकार होती थी, डांट डपट होती थी, बात बंद हो जाया करती थी, सब खामोश रहते थे। वो कहता है कि हमारे वालिद की एक खूबी ऐसी थी जिसने हमारे घराने को मिसाली घराना बना दिया। वो खूबी क्या थी? जब तूफान ठंडा हो जाया करता था, रुक जाया करता था, वो हम सबको जमा करते थे और कहते थे कि बेटा आई एम रिस्पॉन्सिबल, मेरी गलती है, मुझे इस तरह से बात नहीं करना चाहिए थी। देखिए, बच्चे जब कोई गलत काम करते हैं, वालिदैन की नाफरमानी करते हैं, उनमें एहसास निदामत होती है। तो सारे बच्चे कहते थे कि नहीं, गलती आपकी नहीं है, गलती तो हमारी है, हमने आपकी बात नहीं मानी। वो कहते थे नहीं, मुझे इस तरह बिहेव नहीं करना चाहिए था, मुझे इस तरह गुस्सा नहीं करना चाहिए था। अगर मैंने गुस्सा किया, अगर मैंने डांट डपट की, यू आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, आई एम रिस्पॉन्सिबल, मेरी गलती है, मैं आपसे माफी मांगता हूं। नाज़रीन, इस बारे में हम मजीद बात करेंगे। मैं आपको एक और वाकया आपसे शेयर करता हूं। एक दिन मैं अपने घर से निकला, जब मैं मेन रोड पे पहुंचा तो मैंने देखा कि 2 गाड़ियां बिल्कुल करीब करीब थी। एक्सीडेंट होते होते उनका बचा था। वो दोनों गाड़ियों से बाहर निकले हुए थे, दोनों गुस्से में एक दूसरे पर चिल्ला रहे थे, बुरे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे थे, लोग जमा हो चुके थे। वो अगर बीच में ना पड़ते कि दोनों हाथापाई शुरू कर देते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। लोगों ने उनको रोक लिया, ये सिर्फ गालियां बक रहे थे। पीछे का सारा ट्रैफिक जाम हो गया था। क्यों? क्योंकि दोनों ये कह रहे थे कि तुम्हारी गलती है, वो कह रहा था तुम्हारी गलती है। रश लग गया। इसी रश में से मैं आगे निकला, उसी रश में एक मोटरसाइकिल वाला भी आगे निकला। हम थोड़ा सा आगे बढ़े, एक
اور موٹر سائیکل والا رانگ سائڈ سے ہمارے برابر میں سے گزرا اور جو میرے ساتھ بائک جا رہی تھی اس سے اس کا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا. جب وہ جو رانگ سائڈ سے آیا تھا وہ تیز آگے نکل گیا. جو پیچھے والا شخص تھا اس نے زوردار گالی بکی اس کو جو آگے نکل گیا تھا. آگے جو شخص تھا وہ جاندار تھا, طاقتور تھا, نوجوان تھا. جس نے گالی بکی تھی وہ ادھیڑ عمر کا تھا, اس کے ساتھ ایک اور بزرگ بیٹھے ہوئے تھے. اس نوجوان شخص نے اپنی موٹر سائیکل سلو کی. پیچھے جو بائک والا آ رہا تھا وہ اس کے جب قریب پہنچا تو آگے کی بائک والے نے کہا, بھائی معذرت, مجھ سے غلطی ہو گئی, ریئلی سوری, میں نے دیکھ نہیں سکا آپ کو. وہ مسکرایا, اس نے کوئی بات نہیں ہے, ہو جاتا ہے. ناظرین, کہا تھا نا بروس لی نے, معافی اگر مانگ لی جائے تو معاف کی جا سکتی ہے. ہماری زندگی کا سب سے خطرناک پہلو کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ دوسروں کو قصوروار ٹھہراتے ہیں. ہماری غلطی کبھی ہوتی نہیں ہے. جب ہم اپنی سٹوری سناتے ہیں تو ہماری سٹوری کے ہیرو ہم خود ہوتے ہیں, دوسرے سارے ویلن ہوتے ہیں, ہم ہوتے ہیں ہیرو. جتنا ظلم ہوا ہے ہم پہ ہوا ہے, جتنی غلطیاں کی ہیں دوسروں نے کی ہیں, ہم غلط ہوتے ہی نہیں ہیں. ناظرین, اتنی خطرناک چیز ہے. آپ اندازہ کریں, اللہ تعالیٰ نے جب آدم علیہ السلام کو تخلیق کیا اور شیطان نے سجدہ نہیں کیا تو شیطان نے کیا کہا تھا؟ سورہ آراف اٹھا کے دیکھیے, پہلا دوسرا رکوع. شیطان کہتا ہے, یا اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا, یو آر ریسپانسبل, آئی ایم ناٹ ریسپانسبل. اس بارے میں پہلے بھی بات کر چکے ہیں. یہ آدم علیہ السلام کو جب منع کیا تھا اس درخت کے پاس نہیں جانا اور وہ چلے گئے تو اللہ تعالیٰ نے یہ سوال کیا, میں نے تمہیں منع نہیں کیا تھا اس درخت کے پاس نہیں جانا, تو کیا کہا آدم علیہ السلام نے؟ ربنا ظلمنا انفسنا, اے اللہ ہم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا, اگر تو نے معاف نہ کیا تو ہم گھاٹا پانے والے میں ہو جائیں گے. آپ یہ دیکھیے, ہماری زندگی میں کتنی بھی بڑی بڑی مصیبت آ جائیں, ہم آیت کریمہ کا ختم کرتے ہیں, ہماری مصیبتیں ٹل جاتی ہیں بیشتر. کیوں؟ کبھی غور کیا آپ نے کہ آیت کریمہ میں آپ پڑھتے کیا ہیں؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, یعنی اے اللہ تیرے سوا کوئی بات کے لائق نہیں, لا الہ الا انت سبحانک, تو ہے پاک, انی کنت من الظالمین, ہم تو ہیں ہی ظالمین میں سے, ہم تو ہیں ہی گناہ گار. ناظرین, جو شخص اپنی غلطی مانتا ہے وہ اللہ کی نظر میں اور اس کے بندوں کی نظر میں محبوب ہو جاتا ہے. آج آپ کو کیا کرنا ہے؟ آپ کو کام یہ کرنا ہے کہ جس سے آپ کے تعلقات خراب ہیں, اگر مثال کے طور پہ آپ ساس سے اور آپ کے تعلقات اپنی بہو سے خراب ہیں تو بہو کے گلے لگ جائیے. غلطی ماننے میں کوئی حرج نہیں ہے. نئی زندگی کی پرسکون زندگی کی شروعات کیجیے. اگر آپ بہو ہیں تو ساس کے گلے لگ جائیے. اگر آپ ماں ہیں یا باپ ہیں تو اپنے بیٹوں سے معافی مانگ لیجئے, اپنی بیٹیوں سے معافی مانگ لیجئے. یقین کریں آپ کا رتبہ کم نہیں ہوگا, اللہ تعالیٰ آپ کا مقام بہت بلند کر دے گا. کوئی بھی رشتہ آپ کا ہے, اگر اس میں پرابلم آ رہی ہے, معافی مانگیے, آگے بڑھیے, اللہ تعالیٰ زندگی کے راستے آسان کر دے گا. نہیں کریں گے تو کیا ہوگا؟ نہیں کریں گے تو پرابلم یہ ہوگی کہ آپ کی چیزیں مزید خراب ہونا شروع رہیں گی. حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کیا فرمایا تھا؟ صلح صفائی عیبوں کو ڈھانپنے کا ذریعہ ہے. جب آپ صلح صفائی نہیں کرتے نا تو وہ بھی آپ کے عیب بیان کر رہے ہوتے ہیں, آپ بھی ان کے عیب بیان کر رہے ہوتے ہیں, آپ بھی ایکسپوز ہو رہے ہوتے ہیں, وہ بھی ایکسپوز ہو رہے ہوتے ہیں. آج معافی مانگیے ان تمام لوگوں سے اور کمنٹ میں شیئر کیجئے اور ہمیں بتائیے کہ آپ نے کس طرح سے معافی مانگی. اگر آپ ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں بتائیے, آپ ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں جس میں آپ اپنے مسائل ہم سے ڈسکس بھی کر سکتے ہیں اور آپ دوسروں کے مسائل کا جواب بھی دے سکتے ہیں. لیکن ابھی آپ کو کام کیا کرنا ہے؟ معافی مانگنی ہے. جس سے بھی آپ کے تعلقات ٹھیک نہیں ہے, چاہے وہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, معافی مانگیے. اللہ تعالیٰ کی نظر میں محبوب جائیں گے, لوگوں کی نظر میں بھی محبوب جائیں گے انشاءاللہ. اور اگر لوگوں کی نظر میں نہیں ہوتے تو پرواہ نہ کریں, ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی نظر میں محبوب ہونا ہی کافی ہے. بہت بہت شکریہ.